कीजिए। एक भाई ने पूछा था कि मुमानी और चच्ची से पर्दा होता है या नहीं। देखें, मुमानी बिल्कुल अजनबी होती हैं, उनसे लाजिम पर्दा करना होगा, ये वाजिब है। और चची अगर खाला ना हो तो उससे भी पर्दा करना वाजिब है। और अगर वो खाला हैं तो फिर खाला होने के एतबार से तो खाला और भांजा जो है आपस में महरम होते हैं, फिर पर्दे की हाजत नहीं है। तो हमारे घरों में अक्सर ऐसी होता है कि मुमानियाँ और चच्ची जैसे हैं, या ताई भी वो चच्ची के हुक्म में ही हैं कि वो वालिद साहब के बड़े भाई की ज़ौजा जो है ताई कहलाती हैं। तो ताई हों या चचियाँ हों, अगर वो खाला नहीं हैं तो फिर उनसे भी पर्दा वाजिब होता है। अब हमारे यहाँ चूँकि वो बच्चे सामने ही पल बढ़ के जवान होते हैं, तो कहते हैं कि जी इनसे क्या पर्दा करना है, तो मुमानी है, शुरू से बच्चा इनकी गोद में खेला है, फुला है। लेकिन अच्छी तरह याद रखें कि शरई अहकाम हमारी अक़ल, हमारी सोच समझ, हमारी कैफियत के ताबे नहीं है कि जी मुमानी को देख के कोई बुरा ख्याल कोई आएगा, ये तो हमारी मुमानी है, ये तो चच्ची हैं, बचपन से इनके साथ। तो आपकी कैफियत अपने मकाम पर, शरई हुक्म अपने मकाम पर, शरीयत ये कहती है कि चच्ची और मुमानी से पर्दा है। कहती हैं कि बहुत से निक नेम रख लिए जाते हैं। उलमा ने नाम बिगाड़ने को मना किया। सूरह हुजरात में भी अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ किस्म के नाम रखने से मना फरमाया, जबकि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को आइश कहा करते थे, और भी ऐसे मारूफ़ नाम। तो ये क्या तज़ाद कैसे ख़त्म किया जाए। देखें, अच्छी तरह याद रखें कि ये जो नाम बिगाड़ने को मना किया गया, ये उस सूरत में है कि जब सामने वाले की दिल आज़ारी हो, सामने वाला नाराज़गी महसूस कर रहा हो, इजहार गज़ब करे, तब ये मना होगा। अगर सामने वाला इसको बुरा महसूस नहीं करता है तो फिर उसका कोई नाम रख देने में हर्ज नहीं है। और उसमें भी कोशिश ये करनी चाहिए कि जो अल्लाह ताला के नाम है, सिफाती नाम, उनको ना बिगाड़ा जाए, कोई वैसे ही इजाफी एक नाम रख दिया जाए तो कोई हर्ज नहीं है। तो इसलिए इनमें आपस में कोई तज़ाद नहीं है। बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं, जैसे अब ये आमश है, आमश एक मुहद्दिस हैं, वो आमश कहलाते हैं। आमश कहते हैं जिसकी आंखें छोटी होती हैं, जिसको हम सतही लफ्ज़ में कहते हैं चुंधा कहते हैं। वो बुरा नहीं फील करते थे तो ऐसा कह सकते हैं। ऐसे बहुत से थोड़ा स्याही माइल रंग होता है और वो मारूफ़ होते हैं इलाके में, उनको कालू या काला कह देते हैं, तो कोई हरज नहीं, अगर वो बुरा नहीं मानता बल्कि वो तो मतलब चल रहा है सब। तो इस तरह के नाम मना नहीं है। मना उस वक्त होंगे या जहाँ मुमानत है, उससे मुराद ये है कि ऐसा नाम रखना कि सामने वाला मजाक का निशाना बने, उसकी दिल आज़ारी हो, वो नाराज़ होता हो, वो मना होता है। ये कहता है कि नमाज में क़िराअत करते हुए अगर होंठ हिले, आवाज़ ना भी निकली तो नमाज हो जाएगी, और होंठ भी नहीं हिले तो नहीं होगी। जबकि उन्होंने हमें कहा कि आपने मसला बयान किया कि इतनी आवाज़ से क़िराअत लाजिम है कि अपने कान सुन लें, तो अगर कान नहीं सुनेंगे तो क्या नमाज नहीं होगी। देखिए, मसला ये है कि मसला सही यही है। बाज़ औक़ात ये कुछ मसाइल में उलमा का इख्तिलाफ़ होता है, कुछ ये राय रखते हैं, कुछ ये राय रखते हैं। फिर एक होते हैं असहाब तरजीह। असहाब तरजीह वो लोग होते हैं कि जो दलाइल पर निगाह रखे और अक़वाल को देख कर उनमें ज़ईफ़ और कवी में इम्तियाज़ कर सकते हैं। वो फिर जो ज़्यादा मजबूत कौल होता है वो लेते हैं और उसे पब्लिक में आम करते हैं। इसको कहते हैं मुफ्ता बिही कौल, या इसको कहते हैं राजिह कौल, या इसको सही कौल कहते हैं। बस जो फ़ुक़हा, जो असाब तरजीह हैं, जब वो किसी कौल को तरजीह दे देते हैं तो आवाम पर वाजिब है कि वो उसी की पैरवी करें। मुफ्ता बिही कौल यही है कि क़िराअत इतनी आवाज़ से होगी कि आपके अपने कान सुन जाएँ, सिर्फ होंठ हिले, आवाज़ ना निकली तो ये क़िराअत मोतबर नहीं होगी। और गैर मुफ्ता बिही कौल यही है, जैसे आपने फरमाया, वो तो बाज़ तो ये कहते हैं खाली होंठ भी ना हिलें, दिल में भी क़िराअत कर ले तो काफ़ी हो जाएगी, तो वो नमाज उस कौल के मुताबिक नमाज हो जाएगी। तो अब होता यह है कि अगर कोई हमसे ये पूछता है कि जी मेरी तो 50 साल की नमाज़ें मैंने पढ़ी, होंठ बंद थे और मैंने क़िराअत की आवाज़ कान तक नहीं पहुँचाई क्योंकि इल्म नहीं है, तो फिर ये मुफ्तियान किराम का काम होता है कि वो क्या फ़तवा देते हैं। तो हम उसको मायूसी से बचाने के लिए यही कहते हैं कि जो आपने नमाज़ें पढ़ी वो अल्लाह ताला कबूल फरमा लेगा, दूसरे कौल का एतबार करते हुए। अब आइंदा जो है वो आप इतनी आवाज़ से क़िराअत करें कि आपकी आवाज़ अपने कानों तक पहुँचे। इसमें हम फिर दूसरे जो मुफ्ता बिही कौल है उसका एतबार करते हैं। खुलासे कलाम ये है कि आपको यही मसला बताना चाहिए कि इतनी आवाज़ लाजिम है कि अपने कान तक सुने, वरना नमाज नहीं होगी। और अगर किसी ने बेख्याली में ऐसे कर दिया तो नमाज दोबारा पढ़े। लेकिन अगर कोई कर चुका है तो उसके साथ ज़्यादा शिद्दत और सख्ती ना करें। वैसे लोग दीन की तरफ माइल नहीं हैं तो मुख्तलिफ़ मसाइल के अंदर ज़्यादा सख्त कौल इख्तियार करके उनकी नमाज़ों की बर्बादी का सामान करके उन्हें और दीन से दूर करना या मायूस करना, ये मतलब मिजाज शरअ नहीं है। और अल्लाह का करम है कि हमारे से दराज से फतवा नवीसी कर रहे हैं। हमारे अकाबरीन इसी तरह किया करते थे कि बाद औक़ात सामने वाले की हालत का एतबार करते हुए मुफ्ता बिही कौल छोड़कर गैर मुफ्ता बिही कौल पर फतवा देते थे, क्योंकि उसमें उसके लिए हर्ज का पहलू बहुत ज़्यादा था। तो उम्मीद है कि आप बात समझ गए होंगी कि मुफ्ता बिही कौल यही है जो हमने कहा, और दूसरे कौल के मुताबिक उससे भी नमाज हो जाती है, लेकिन वो पब्लिक को बताया जाए कि मतलब अगर साबिक़ ज़िंदगी का वाक़या है तो चले आपको रियायत मिल सकती है, लेकिन आगे आप वैसे ही पढ़ें जैसे मुफ्ता बिही कौल में बयान हुआ।
دیکھیے ایک یہ کویشچن کیا کہ بعض اوقات ہمارے مختلف قسم کے مہمان آتے ہیں، کچھ گناہگار قسم کے ہوتے ہیں، فاسق فاجر ہوتے ہیں، کچھ نیک پرہیزگار متقی ہوتے ہیں، تو کیا ان کی مہمان نوازی کا ثواب برابر ہوگا؟ دیکھیں ہرگز نہیں ہوگا۔ پہلے تو ایک اصول یاد رکھیے، پوائنٹ یاد رکھ لیجئے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا بھی کھانا کھلانے کی ترغیبیں دی ہیں، مدد کی ترغیبیں دی ہیں، یہ نیک پرہیزگار متقی لوگوں کے لیے تھیں، کیونکہ اس زمانے میں سارے نیک تھے، پرہیزگار تھے، متقی تھے، اور سرکار فرماتے تھے غریب کو کھلاؤ پلاؤ، بیواؤں کی مدد کرو۔ وہ بیوائیں نمازی ہوتی تھیں، پرہیزگارن ہوتی تھیں، وہ باپردہ ہوتی تھیں، گھر سے نکل نہیں سکتی تھیں، تو ان کی مدد کرو، یہ اصل اصول ہے۔ اب تغیر زمانہ کے اعتبار سے چونکہ فسق زیادہ عام ہو گیا ہے اور عدل ختم ہو گیا، شریعت پر عمل کرنا بہت کم ہو گیا، تو ہمارے زیادہ تر دوست احباب رشتہ دار محلے میں رہنے والے قریبی لوگ سب تقریباً فاسق و فاجر ہوتے ہیں، بے نمازی، غلط کام کرنے والے، اب وہ گھر میں آتے ہیں۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جو اللہ کی بارگاہ کا ایک مقبول بندہ آپ کے گھر میں آئے، اس کو کھلانے پلانے کا زیادہ ثواب ہوگا کیونکہ وہ عین سرکار کے حکم کے مطابق ہے، یا ایک فاسق و فاجر؟ کیونکہ جب آپ نیک آدمی کو کھلاتے ہیں، جتنی توانائی آتی ہے وہ اس کھانے سے جو توانائی آئے گی آپ کے کھانے سے، وہ اس کو اللہ کی فرما برداری میں خرچ کرے گا، تو آپ کے لیے ثواب جاریہ۔ اور اگر آپ کسی فاسق و فاجر کو کھلاتے ہیں اور وہ اس توانائی کو اللہ کی نافرمانی میں خرچ کرتا ہے، تو اگرچہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کے لیے گناہ جاریہ، کیونکہ آپ نے نیت نہیں کی، لیکن کم از کم یہ ہے کہ وہ کھانا ایک طرح سے آپ نے بس ضائع کر دیا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ کو مہمان نوازی کا ثواب ضرور ملے گا۔ اس لیے میرے آقا کی ترمذی کی روایت سرکار نے فرمایا کہ تمہارا کھانا صرف پرہیزگار کھائے اور تم صرف مومن کو ہی اپنا دوست بناؤ۔ اس مومن کی شرح کی ہے علماء نے متقی شخص کے ساتھ، کہ نیک اور پرہیزگار متقی مومن کو اپنا دوست بناؤ، اور تمہارا کھانا پرہیزگار شخص کھائے، متقی شخص کھائے، سرکار نے تلقین فرمائی، وہ اسی لیے ہے۔ لیکن بہرحال اب ہمیں رشتہ داریاں نبھانی ہوتی ہیں اور بہت سارے مصلحتیں اور تقاضے ہوتے ہیں، اس بنا پر اگر فساق فجار کو کھلائیں ہے تو جائز، لیکن یقیناً ثواب جتنا زیادہ نیک شخص اور جتنا زیادہ صاحب علم آپ کے گھر آ کے کھائے گا، اتنا ہی مہمان نوازی کا ثواب زیادہ ہوتا چلا جائے گا۔ تو یہ عورت کا کسی بہن کا بچہ فوت ہو گیا، تو کہتے ہیں ہمارے خاندان میں ایسا ہے کہ اس عورت سے پرہیز کرتے ہیں، اس سے ملنے نہیں جانے دیتے عورتوں کو، اور جو نئی بچیاں ہوتی ہیں یعنی کنواری بچیاں یا جو نئی شادی شدہ ہیں، اور اسی طرح جو حاملہ عورتیں ہیں، انہیں کہتے ہیں اس کے سائے سے بھی بچنا، اس کا سایہ پڑ گیا تو نحوست ہو جائے گی، کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں جو اس قسم کی باتیں کہہ کے کسی کی دل آزاری کا سبب بنتے ہیں، یہ دل آزاری نہ بھی ہو پھر بھی اس توہم پرستی میں مبتلا ہیں، وہ گناہگار ہو رہے ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ذیشان کے مطابق چیزوں سے بدشگونی لینا اور کسی چیز کو از خود منحوس قرار دینا یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ اب اگر کوئی لیتا ہے تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی کر رہا ہے، تو یہ مطلب غلط ہمارے ہاں چیزیں معروف ہو گئی ہیں کہ کسی عورت کا بچہ فوت ہو گیا تو پہلی غم میں ہے، اور پھر عورتوں کا اشارے دیکھ کر اور ان کی باتیں کانوں تک پہنچ جائیں کہ یہ منحوس ہے، اس کے پاس نہ جاؤ، کس قدر اس کی دل آزاری کا سبب بنے گا۔ اس لیے ایسی عورتوں کو خدا کا خوف کرنا چاہیے، اور بالکل اس میں کوئی نحوست کا پہلو نہیں ہے۔ ہم نے آپ کو بارہا بتایا، ہمارے مذہب اسلام کی روح سے کسی چیز میں از خود کوئی نحوست نہیں ہوتی۔ کسی کی شکل منحوس ہے جی، کسی کا وجود منحوس ہے، کوئی جگہ منحوس ہے، کوئی مکان منحوس ہے، نو، ہماری شریعت بالکل اس کو منع کرتی ہے۔ اس لیے جن خواتین نے ایسا کیا انہیں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے۔ اب آپ خود سوچئے کہ ہاسپٹلس کے اندر جو نرسیں ہوتی ہیں، ڈاکٹرز ہوتی ہیں، لیڈی ڈاکٹرز، اب وہ عورت کا بچہ فوت ہوا، اس کا مطلب وہ سب تو اس نحوست کی شکار ہو جائیں گی، کیونکہ سائے بھی پڑیں گے، خدمت بھی کر رہی ہیں، قریب بھی ہو رہے ہیں۔ اس لیے ذرا اس دقیق نوسی پن سے باہر نکلنا